सर दूसरा सवाल है, ये जो रिसेंटली हमने एक वायरल वीडियो देखा अरबिक कैलीग्राफी का, वो ड्रेस उस पर जो तशद्दुद देखने को मिला, सर क्या ये वजूहात किस हद तक जो है ये वजूहात बन सकती है एथीज़म को या इस्लाम से दूरी जो है उसको प्रमोट करने में, क्योंकि ये तो नेगेटिव इमेज आ रही है पूरी दुनिया के सामने जो है इस वक्त मुसलमानों की इग्नोरेंस की, तो इसको आप जी कैसे जी जी देखते हैं? इसी तरीके से ये आज से नहीं जा रही भाई, अभी मीडिया की वजह से जरा आम हो गई है। देखें, इसके खिलाफ अलम तो मैंने ही बुलंद किया है ना, ये तो सदियों से इसी तरीके से हमें बताया जा रही थी चीजें। तो इंशाल्लाह मैं इस संडे को बड़ी तफसीली वीडियो इसके ऊपर रिकॉर्ड करवाने जा रहा हूँ। मैं इन मौलवियों की तबीयत साफ करूंगा और इन मोटिवेशनल स्पीकर्स की भी तबीयत साफ करूंगा, जो लोग लोगों को धोखे की दुनिया में रखना चाहते हैं कि भाई फिरका वारियत खत्म हो चुकी है, एक्सट्रीमिज्म मुसलमानों में से खत्म हो चुका है, कोई मसला नहीं है। तो अब इन लोगों को मैं ये बदवा भी नहीं देता कि ये लोग कभी इन लोगों के हत्थे चढ़ दें ताकि इनको जन्नत में पहुंचाएं, तो फिर इन्हें जाके यकीन आए कि ये शहीद क्यों किए गए थे। तो ये तो हो रहा है, बिल्कुल बेड़ा गर्क हुआ है। इस्लाम का बेड़ा गर्क किए मुसलमानों ने मेरे भाई। एथियस्ट से, नॉन मुस्लिम से हमें कोई खतरा नहीं है, हमें खतरा ही मुसलमानों से है। हम खुदकुश हमलावर हैं अपने दीन के ऊपर। अगर हम खुद मजबूत होंगे फिर किसी से खतरा नहीं है। जी अली भाई, नेक्स्ट हमारे साथ अब्दुल माजिद भाई हैं। अस्सलाम वालेकुम अब्दुल माजिद भाई, कहाँ से आप लाइव में सवाल करें और थोड़ा सा लाइट की तरफ आए, आपके चेहरे पे अंधेरा बहुत ज्यादा है जी। कहाँ से हैं आप? वालेकुम जी इंडिया से। जी इंडिया कहाँ से मेरे भाई? इंडिया ना बोला करें, शहर का नाम बोला करें। इंडिया से बिहार स्टेट से हैं। जी जी अपना सवाल करें जी बिहार वाले। जी मेरा सवाल था कि मतलब हम एक हदीस पढ़े थे, उसमें लिखा था ममानियत हुआ था वुमेन के मतलब लीडरशिप के हवाले से। तो अभी हम बहुत सारे मतलब मुस्लिम कंट्री में देखे हैं कि मुस्लिम औरतों को है ना मतलब ओहदा दिया गया लीडरशिप का, ये सही है कि गलत है? ये मेरे भाई एक मुश्किल सवाल है, जिसका जवाब देना मुश्किल है। अगर तो एब्सोल्युटली इख्तियार किसी औरत के पास हो ओवरऑल, वो तो दुरुस्त नहीं है। लेकिन आजकल जो एब्सोल्यूट इख्तियार औरत के पास होता ही नहीं है, क्योंकि किंगशिप्स तो खत्म हो चुकी हैं, मलूकियत तो खत्म हो चुकी हुई है। अब जो कुछ भी होता है पूरी पार्लियामेंट अप्रूवल देती है, उसके बाद प्राइम मिनिस्टर या चीफ मिनिस्टर को डिसीजन करता है। लिहाजा इस मामले में वो हदीस एप्लीकेबल नहीं होती है। सेकंड क्वेश्चन करें। हमारे हिंदुस्तान में एक लॉ बनने जा रहा है, मतलब यूनिफॉर्म सिविल कोड, मतलब आपके रिलीजन का मतलब क्या है वो नहीं देखा जाएगा। एडॉप्शन, मैरिज और डाइवोर्स सब एक ही तरह का अति होगा। उस मामले में पूछना था जी। वो इंशाल्लाह अप्रूव नहीं होगा, आप बेफिक्र रहे। जो स्पेसिफिक रिलीजन के साथ मुतसादिम होगा वो एक्सेप्टेबल ही नहीं होगा। वैसे ही सुप्रीम कोर्ट उसे उड़ा देगी, क्योंकि बेसिक जो आइन है इंडिया का वो सेकुलर है, और सेकुलर आइन के अंदर आप हुकूमत का काम ही नहीं है कि वो मजहबी मामलात में किसी के दखल दे। हर एक के जो मजहबी मामलात हैं वो इंडिपेंडेंट है। ये वैसे ही उड़ जाएगा, आप बेफिक्र इंशाल्लाह। कांग्रेस की हुकूमत आने दें, ये सारे मसले आप लोगों के हल हो जाएंगे, कुछ भी नहीं होने का इंशाल्लाह। ठीक हो गया जी? फी मान अल्लाह जी, फी मान अल्लाह। दो सवाल हो गए आपके। नेक्स्ट अली भाई हमारे साथ मोहम्मद उमर भाई हैं। अस्सलाम वालेकुम उमर भाई, कहाँ से हैं आप? लाइव में अपना सवाल करें, माइक अपना अनम्यूट करें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। ये अपना जो माइक है ना जी, अपने मुंह के करीब करें, आवाज बहुत कम आ रही है आपकी भाई। ओके सर। एक बात कहाँ से आप भाई? जी आवाज नहीं आ रही आपकी, ऊंचा बोले थोड़ा। एक मिनट। अब आ रही है? हाँ अब ठीक है जी। एक बात मशहूर है कि हम जो अल्लाह है वो हम अपने बंदे से से ज्यादा मोहब्बत करता है, उसके बारे में थोड़ी जानकारी। जी। बस ये मशहूर ही है बात। अल्लाह ताला सिर्फ उन बंदों से मोहब्बत करता है जो अल्लाह पर ईमान लाने वाले हैं और उसके पैगंबरों की पैरवी करने वाले हैं। अबू जहल से अल्लाह ताला 70 माओ से ज्यादा मोहब्बत नहीं करता, ये बिल्कुल झूठी बात है। नेक्स्ट चाहता है इसके बारे में जी। नेक्स्ट क्वेश्चन करें जी। मैं कहता हूँ कि हदीस में आता है क्या इसके बारे में कुछ? मैंने जवाब दे दिया मेरे भाई, आप सुन लीजिएगा। ठीक है, जवाब तो मैंने दे दिया। जो इंसान के लिए जो रिजिक होता है दुनिया में जीने के लिए, मतलब इंसान की सेहत, इंसान का जो माल होता है, इसके बारे में अल्लाह ने बहुत कुछ कुरान में बताया है कि मैं एक दो आयत आपके सामने पढ़ूंगा।
وَكَأَيٍّ مِّن دَابَّةٍ لَّا تَحْمِلُ رِزْقَهَا اللَّهُ يَرْزُقُهَا وَإِيَّاكُمْ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. سورہ جی سورۃ العنکبوت میں ہے یہ. اپنا سوال کریں. جی میں کہتا ہوں کہ اب مجھے جاننا ہے کہ اس کے لیے رزق تلاش کرنے کے لیے ہمیں کوئی محنت کرنی پڑتی ہے، کیونکہ میں نے 2-3 یوٹیوبر سے سنا ہے کہ محنت کرنے والے اس میں محنت نہیں کرنی پڑتی ہے، خود ملتا ہے. مطلب یہ کون سا یوٹیوبر ہے جی؟ اس کا دماغ خراب ہے یوٹیوبر کا. خود نہیں ملتا میرے بھائی، خود نہیں ملتا. ایک یوٹیوب اگر خود ملتا ہوتا تو رزق حلال کے اوپر احادیث ہوتی. قرآن میں یہ لکھا ہوتا سورہ الجمعہ کے اندر کہ جب جمعہ پڑھ چکو تو پھر رزق کی تلاش میں نکل جاؤ. رزق آپ کو تلاش نہیں کرے گا، آپ نے رزق کو تلاش کرنا ہے. دنیا کو اللہ تعالیٰ نے اسباب کے ساتھ جوڑا ہوا ہے. پانی پینے سے پیاس بجھے گی، کھانا کھانے سے ہی آپ کی بھوک مٹے گی، اور اس کے لیے ایفرٹ پٹ کرنی پڑے گی. نبی الاسلام بھی محنت کیا کرتے تھے. جب آپ علیہ السلام کے ذمہ یہ دین کا کام لگا تو پھر بیت المال سے آپ کا خرچہ جاتا تھا. باقی صحابہ کرام سب اپنی مزدوریاں کرتے تھے. یہ اس آیت کا یہ مطلب کسی نے بھی نہیں لیا ہے. پتہ نہیں کون سے پاگل یوٹیوبرز ہیں، انہیں کہ یوٹیوب سے نکلیں اور جائیں یار گھروں کو بیٹھیں، لوگوں کو گمراہ نہ کریں. ٹھیک ہو گیا جی؟ فی امان. جی ٹھیک ہے، 2 سوال ہو گئے آپ کے. نیکسٹ علی بھائی ہمارے ساتھ یاسر شاہین بھائی. السلام علیکم یاسر بھائی، کہاں سے آپ لائیو ہیں؟ اپنا سوال کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی یاسر بھائی کہاں سے ہیں آپ؟ بلال بھائی جی سر. استاد محترم آپ کہاں سے؟ آپ ٹھیک ہیں؟ خیریت سے؟ جی الحمدللہ. کہاں سے ہیں سر؟ میں بول رہا ہوں انڈیا سے سر، کشمیر سے. جی اپنا سوال کریں. سر پہلے تو آپ کا بہت بہت شکر گزار ہوں، اور آپ کو دل کی عمیق گہرائیوں سے جو ہے خراج تحسین پیش کرتا ہوں. آپ نے جو تمام تر توانائیاں جو ہے اصل قرآن و سنت کی دعوت جو ہے ہم تک پہنچائی. تو الحمدللہ میرے لا کچھ حول ولا قوت الا باللہ. جی سر. سر میرے 2 سوالات ہیں، تو میں نے ان کو پرچے کی شکل میں جو اپنے سامنے رکھا ہے وقت کو بچانے کے لیے. سر اصل میں آپ کا جو ویڈیو دیکھ رہا تھا آج، وہ استاد کے استقبال میں کھڑا ہونے کی. سر اس میں آپ بتا رہے ہیں کہ اگر آپ ایک تعظیم کے لیے کھڑا بھی ہو جائے لیکن استاد کی نیت نہ ہو تو جائز ہے. سر اب میرا سوال یہ ہے کہ اگر استاد جو ہے ایک کمپلسو اپروچ دکھائے وہاں سے کہ جبراً جو ہے بچوں کو تلقین کرے، مطلب کہ تعظیم کے لیے کھڑا ہونے کی. سر اس حوالے میں استاد کو جو ہے کس طریقے سے ہم سمجھائے کہ یہ جو ہے جائز نہیں ہے اسلام میں اور اس کو منع کیا گیا ہے. اور سر مفتی طارق مسعود صاحب کہتے تھے کہ اگر استاد ٹریننگ کو مد نظر رکھتے ہوئے مطلب بچوں کو اس کے لیے مجبور کرے تو اس حوالے سے جو ہے نیت اس پہ ڈیپینڈ کرے گی اس سچویشن. اچھا مجھے یہ بتائیں، یہ جو استاد جس کا آپ بتا رہے ہیں مسلمان ہے یا کافر ہے؟ پہلے تو یہ بتائیں. سر مسلمان ہے تو اس کو پھر یہ حدیثیں بتائیں کہ بھئی نبی الاسلام نے فرمایا کہ جس شخص کی یہ خواہش ہو کہ لوگ اس کے استقبال میں کھڑے ہوں وہ اپنا مقام جہنم میں دیکھ لے. اور اگر وہ نہیں مان رہا تو پھر وہ شناختی کارڈ میں ہی مسلمان ہے، ویسے تو مسلمان نہیں ہے. باقی آپ کے اوپر کوئی وبال نہیں ہوگا، وبال اسی کے اوپر ہوگا. آپ کا بتا دینا کافی ہے. باقی اگر وہ مجبور کرتا ہے تو ظاہر ہے آپ لوگ تو مجبور ہیں، آپ کی کوئی گرفت نہیں ہوگی اگر آپ کھڑے ہو جائیں. سیکنڈ کوسچن کر لیں اپنا.